बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं जी। 27 अक्टूबर 1948 को जिस तरह से श्रीनगर में भारत ने अपनी फ़ौजें उतारी और कश्मीर पर गासबाना कब्ज़ा किया, उस कब्ज़े को 77 साल गुजर गए हैं और कश्मीर में होने वाले मज़ालम में कमी नहीं हुई। भारत ने अपना हर हरबा आजमाया है, ताकत का बेदरेग इस्तेमाल किया है, फ़ौजी ताकत का इस्तेमाल किया, दहशतगर्दी की रियासती दहशतगर्दी को इस्तेमाल किया और हर वो जुल्म सितम का पहाड़ तोड़ा। लेकिन सलाम है उन तमाम कश्मीरियों को, माँओं को, बहनों को, बेटों को, जवानों को और मुजाहिदों को जिन्होंने जद्दोजहद अपनी जारी रखी और आज़ादी की तहरीक हमेशा तेज़ से तेज़ होती हुई नज़र आती है। तो तक़सीम हिंद के वक्त अगर बात करें तो वहाँ की जो कश्मीर की मुकामी क़यादत थी, उन्होंने पाकिस्तान से इल्हाक करना था, लेकिन महाराजा हरि सिंह ने हिंदुस्तान से इल्हाक के बदले फ़ौजी मदद मांगी। 27 अक्टूबर 1947 को हिंदुस्तानी अफवाज ने बगैर किसी आइनी और अखलाकी जवाज़ के कश्मीर पर कब्ज़ा किया। हिंदुस्तानी अफवाज अब तक मकबूजा कश्मीर में 2.5 लाख कश्मीरियों को शहीद कर चुकी है। 1 लाख से ज़ायद बच्चे यतीम, जबकि हज़ारों ख़वातीन जिनसी ज़्यादती का शिकार हो चुकी हैं। मकबूजा कश्मीर में अब तक 1,70,000 से ज़ायद कश्मीरियों को गिरफ़्तार किया गया है। 1 लाख से ज़ायद इमलाक नज़र आतिश की जा चुकी हैं और इस वक्त मुस्लिम अक्सरियती कश्मीर में तकरीबन 10 लाख भारतीय फ़ौजी तैनात हैं। 5 अगस्त 2019 को हिंदुस्तान ने मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत भी मनसूख की और 2019 से मकबूजा कश्मीर में अब तक इंटरनेट की तवील तरीन बंदिश जारी है। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा अब तक 5 करारदादें मंजूर कर चुका, जिन पर अमल दरामद नहीं हुआ और जेनोसाइड वॉच दुनिया को मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों की नस्ल कुशी की मुहिम से मुसलसल ख़बरदार कर रहा है। ये सबसे बड़ी इंसानी जेल है जिसमें कश्मीरियों को मैसूर किया हुआ है और जो अगस्त 2019 के इक़दाम हैं वो भी एक बुज़दिलाना कार्रवाई थी, आइनी हैसियत को तब्दील कर दिया गया। तो पाकिस्तान में भी और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ कश्मीरी हैं और जहाँ जहाँ पाकिस्तानी हैं, हम यौम स्याह मनाते हैं। कश्मीरियों के साथ जो हमारी रियासत का एक अहद है, एक कमिटमेंट है, सफारती, सियासी, अखलाकी, उनके साथ हमेशा मदद करने का, उस ताउन को, यकजहती को जारी रखने का, उस अज़म का आज हम एक बार फिर इयादा करते हैं जी। और साथ ही बढ़ेंगे कुछ जो पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल है। 26वीं आइनी तरमीम जिस तरीके से हुई, जितना शोर होगा था, जिस कदर एक सियासी हमने माहौल को एक नुक्ता अरूज पर जाते हुए देखा, शायद ही किसी और प्रोसेस में आपने इतनी पॉलिटिकल एक्टिविटी देखी हो। लेकिन अब एक तरमीम के कुछ ही दिनों बाद एक नई तरमीम यानी कि 27वीं तरमीम की बातें हो रही हैं। आइन, जो मैं बार बार कहती हूँ, कलेक्टिव विजडम का डॉक्यूमेंट है, मैन मेड लॉज है, ज़ाहिर उनमें बेहतरी की गुंजाइश होती है, लेकिन ये एक तरमीम के बाद एक और तरमीम की ज़रूरत क्यों पड़ रही है। कल हमारे प्रोग्राम में बैरिस्टर अकील मलिक साहब, जो कि मुशीर हैं कानून इंसाफ के, वो कह रहे थे कि ये तरमीम नहीं होगी, कानून साजी होगी। लेकिन आज खबरें ये आ रही हैं कि बिलावल साहब की और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात, तो इत्तफ़ाक़ राय हुआ है कि 27वीं आइनी तरमीम होगी, जिसमें जो 26वीं आइनी तरमीम से जिन चीज़ों को निकाला गया था उसमें ज़ाहिर मिलिट्री कोर्ट्स का एक बहुत बड़ा मामला था और उस पर मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी एफ़र्ट की थी। उन्होंने बहुत ज़्यादा एफ़र्ट करके बहुत सारी चीज़ों को उसमें से निकाला था और आप सुनते रहे तमाम लोगों की तकरीरें, कोई काला सांप कह रहा था, कोई नाग कह रहा था। बहरहाल एक बार फिर एक नई आइनी तरमीम की बात हो रही है। देखते हैं कि इसमें वो कौन से मसाइल हैं, मिलिट्री कोर्ट्स के अलावा जो फ़ंड्स हैं सूबों के, जो सूबों में फ़ंड्स के इस्तेमाल के तरीक़ेकार हैं, जो वसाइल हैं, उसके ऊपर भी कुछ अभी भी मसाइल मौजूद है 18वीं तरमीम के बावजूद, तो शायद उनको भी एड्रेस करने की खबरें हैं। ये ज़राए से खबरें आ रही हैं। और दूसरा जो मामला जनाब, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल खलफशार इंतशार का शिकार है, लेकिन उनकी इंटरनेशनल लॉबी बड़ी कामयाब है। कांग्रेस के जो लोग थे, अमेरिकी कांग्रेस के, अब उनके बाद हमने देखा कि बरतानवी जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, उन्होंने भी अपनी हुकूमत को ख़त लिखा और इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया। तो कानूनी तौर पर भी ज़रा अपने मेहमानों से पूछेंगे कि जो इस तरह के खतूत हैं, जिस तरह की मुहिम है, उसका क्या असर पड़ता है। तो ये जो मामलात हैं पाकिस्तानी सियासत के, ये किस तरफ जाएंगे। और अदलिया में अब बहुत अहम केसेस लगे हुए हैं, जो बिलखसूस मखसूस नशिस्तों का केस है। अब इस 26वीं आइनी तरमीम के बाद की सूरत हाल में वहाँ पे हुकूमत क्या एक्सपेक्ट करती है और PTI क्या एक्सपेक्ट करती है। जी हमें ज्वाइन करें जी सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर रहनुमा हैं JUI फे के, हमारे साथ मौजूद हैं तैमूर सलीम झगड़ा साहब, सीनियर रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ के, और साहबा स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शज़रा मनसब साहिबा, जो कि सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। कामरान साहब, सबसे पहले तो आपकी तरफ आएँ कि अब एक और तरमीम की बातें हो रही हैं
اگرچہ حکومت کے کچھ رہنما تو کہہ رہے ہیں کہ یہ قانون سازی ہوگی، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ دانیال چودھری صاحب نے ایک ممبر کے طور پر ایک بل بھی فلوٹ کیا ہوا ہے، وہ بل بھی ابھی کمیٹی کے پاس ہے کہ ججز کی تعداد بڑھنی چاہیے. آپ سے بھی کوئی رابطہ ہوا اس حوالے سے؟ نہیں، ہم اس حوالے سے کسی رابطے میں نہیں ہیں. ججز کی اگر تعداد بڑھنی چاہیے تو وہ تو عام قانون سازی سے بڑھائی جا سکتی ہے. اور اگر فرض کر لیجئے کہ اس کے بعد کوئی دستور میں مزید کوئی امینڈمنٹ لانی ہے تو پھر ہر روز دستور کے ساتھ اس طرح سے شاید غیر مناسب ہو جائے گا. دو وجوہات کی بنا پہ جو ہے نا وہ ممکن ہوتی ہے کہ اگر دستور کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی جائے. ایک تو یہ کہ اس میں 26 امینڈمنٹ میں کوئی غلطیاں ہیں تو پھر تو اس بات پہ بھی شاید کوئی امینڈمنٹ آ سکتی ہے 27 امینڈمنٹ کے حوالے سے. اور وہ جو ہے وہ ایسا ایجنڈا جو کہ ان سے رہ گیا ہے وہ اس کو اگر پورا کرنے کی کوشش ہے تو پھر اس کو پوری طرح سے اس کی مخالفت کی جائے گی، کیونکہ وہ اسی کمٹمنٹ پہ اوپر یہ سارا معاملہ ہوا تھا کہ سارا اس کو جتنا ڈائلیوٹ کر سکتے تھے وہ کر لیا تھا. اور اس پہ بات آگے بڑھی تھی. اگر پھر بات وہیں مطلب پہ یہ آنی کہ ہے جو چیزیں جے یو آئی فے نے اس ڈرافٹ سے نکالی تھیں، جو شاید 53 نکات پر مبنی ایک ڈرافٹ تھا، وہ شکیں 56 شکیں تھیں. ہاں، تو اب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو آپ نے نکالی ہیں کچھ شکیں اگر وہ واپس کسی ایجنڈا پہ آتی ہیں تو پھر آپ بالکل بھی ساتھ نہیں دیں گے؟ بالکل ممکن نہیں ہے. یہ تو پھر ایک طرح سے دھوکہ ہوا نا. پھر اگر وہ جو ہے نا ایک دفعہ جو ہے نا اس بات کو وہاں پہ کر کے اور اس کے بعد جو ہے نا پھر دوسرے اینگل سے لے آیا جائے تو یہ غلط ہوگا. پھر جدھر تک آ گئی ہے تو امینڈمنٹ بس وہ ٹھیک ہے. اور اس کو بھی بلکہ یہ پریکٹس کرنی پڑے گی. اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ وقت نے ثابت کرنی ہے. ادھر بھی یا ممکن ہے درست ہوں یا ممکن ہے درست نہ ہوں. اور اگر درست ہوں گی تو پھر آپ اس کو مزید پریکٹس کرتے جائیے، ورنہ ریورس ہوگی پھر کہ اگر کوئی اس میں غلطی ہے کوئی پرابلم ہے تو پھر اس کا حل نکالنا پڑے. یہ نہیں کہ آپ جو چیزیں وہاں رہ گئی ہیں آپ دوبارہ نئے سرے سے کسی اور اینگل سے آ جائیں. صحیح. ڈاکٹر صاحبہ کیا چل رہا ہے؟ ظاہر ہے جیسے کامران صاحب بھی کہہ رہے ہیں آئین ایک بہت ہی مقدس ایک ڈاکیومنٹ ہوتا ہے اور بڑا محتاط ہو کے لوگ اس کو چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں. مطلب اجازت ہے ظاہر آئین کی ترمیم، اسی وجہ سے آپ لوگوں کو نمائندگی دی جاتی ہے کہ سوچ بچار کریں. لیکن کیا جو باتیں اس وقت مولانا صاحب نہیں مانے تھے ان کو دوبارہ سے لے کے آنے کی کوشش ہو رہی ہے؟ جی بہت شکریہ تنزیلہ. سب سے پہلے تو میں جیسے کہ آپ نے اپنے انٹروڈکٹری ریمارکس میں بھی کہا کہ آج کشمیر کا بلیک ڈے 27 اکتوبر کو آج 77 سال ہو گئے ہیں جبکہ بھارت نے اپنی جارحانہ طریقے سے کشمیر پہ قبضہ کیا. آج پاکستان جہاں بھی ہیں، پاکستانی جس خطے میں ہیں، سب نے اس چیز کے خلاف احتجاج کیا اور ہم نے اس کو ایک سیاہ دن کے طور پہ منایا. اور انشاءاللہ جب تک کہ ہم کشمیر کو کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت نہیں لے کے دیتے ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. میں یہ بات ضرور آپ کے پروگرام کے توسط سے سب سے کرنا چاہتی ہوں. جہاں تک آپ نے آئینی ترامیم کی بات کی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں پارلیمنٹ کا استحقاق ہے کہ وہ آئین بنائے اور آئین میں ترامیم کرے. یہ پارلیمنٹیرینز نے ہی آئین بنایا تھا. ظاہر ہے ایک ایسا ڈاکیومنٹ ہے جس کے اندر ابھی بہتری کی بہت گنجائش ہے. پھر اس کے بعد 18ویں ترمیم آئی جس کی وجہ سے صوبوں کے اندر ڈیوالو ہوئے، وہاں پہ بھی کئی چیزیں ابھی ایسے سکم رہ گئے. چارٹ آف ڈیموکریسی ہوا جس میں میاں نواز شریف صاحب اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کچھ چیزوں کے اوپر یہ معاہدہ کیا کہ ان چیزوں کو ہم لے کے آئیں گے، اور باقی تمام پارٹیز نے بھی ان کا ساتھ دینے کے لیے ان پہ دستخط کیے. اس میں بھی بہت ساری چیزیں بھی رہ گئی ہیں. تو یہ نہیں کہ ہم ایک کے بعد دوسری ترمیم لاتے جائیں گے. آپ نے دیکھا ہم نے بہت ٹائم لگایا، بہت کوشش کی کہ ہم براڈر کنسنسس لے کے آئیں. آپ تو چھٹی والے دن کرنے جا رہے تھے، یہ تو میرے خیال میں کامران صاحب کی جماعت نے آپ کو روکا. جیسے بھی ہے ہم 2/3 میجورٹی جب تک نہ ہوتی تو ہم کر نہیں سکتے تھے. ظاہر ہے مولانا صاحب کو ساتھ ملانے کی شروع سے کوشش تھی، انہوں نے بڑا اچھا پارٹ پلے کیا. ابھی ہم فوری طور پہ تو کچھ قانون سازی کریں گے جس میں ججز کی تعداد بڑھانے کی بات ہے، لیکن جب بھی ہم آئینی ترمیم کو ایک اور ترمیم لانا چاہیں گے، کچھ کوشش ایسی ہوگی تو اس میں ہماری دوبارہ یہی کوشش ہوگی. اور میں سمجھتی ہوں کہ مولانا صاحب اگر سمجھیں گے کہ جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے ہیں تو وہ ضرور ہمارا ساتھ دیں گے. ٹھیک ہے. تیمور سلیم جھگڑا صاحب، جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ ایک طرف یہ کہہ رہی ہے کہ ہم 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف تحریک چلائیں گے. علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ نئے چیف جسٹس کے جو حلف برداری کی تقریب تھی اس میں شرکت بھی کر رہے ہیں. یہ معاملہ کیسے آپ اس کو کیا سٹریم لائن کریں گے؟ آپ کو ظاہر ہے آپ لوگ کہتے ہیں کہ یا آفریدی سے آپ لوگوں کا مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ریورس ہو جائے اور جو سینئر موسٹ
جج ہے, اگر وہ نہیں لگایا گیا تو ہم اس پہ احتجاج کریں گے. اسی بات پہ احتجاج کر رہی ہے پی ٹی آئی؟ دیکھیے ملک میں ایک عجیب صورتحال ہے جہاں پہ کانٹرڈکشن ہے. میں ابھی اپنی بہن کی بات سن رہا تھا, جمہوریت, پارلیمان کے رائٹ, آپ کی 17 سیٹیں ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ آپ کے لیڈر اپنے لاہور میں سیٹ جو ہے وہ ہار چکے ہیں, اور اسلام آباد میں ہر میڈیا پرسن یہ بات کرتا ہے کہ اٹک سے لاہور تک پی ایم ایل این اگر جیتی ہے تو 2 سیٹیں جیتی ہے. ٹھیک ہے, یہ آف دا ریکارڈ پروگرام سے پہلے پروگرام کے بعد یہ ہنس کے پی ایم ایل این کے لوگوں کے سامنے یہ باتیں ہوتی ہے. تو یہ کون سی ہپوکریسی, کون سی منافقت کی بات ہو رہی ہے؟ پہلی بات, اس میں کانٹرڈکشنز ہوں گی. دوسری بات یہ کہ جو آپ نے بلکہ ابھی بات کی, آئی ہوپ کہ یہ کین آف ورمز ابھی نہ کھولے کہ جس طریقے سے 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ پاس ہوئی جس کی مخالفت بنتی ہے, کہ اس کے بعد ابھی صوبوں اور وفاق کے درمیان جو کانسٹرکٹ ہے جو بڑی مشکل سے بنا ہے, کہ اس پہ کام جو ہے وہ شروع ہو جائے. سب سے پہلے جہاں تک 26ویں آئینی ترمیم کی بات ہے یا اس کی آفٹر ایفیکٹس کی بات ہے, تو نمبر 1 تو یہ کہ میں بھی یہ کمنٹ کرنا چاہوں گا جو جے یو آئی ایف نے اور جو کامران مرتضیٰ صاحب نے بالخصوص انڈیویجولی ایز اے سینئر لائر ایک رول پلے کیا, تو جو اس کی سب سے خوفناک شکل آ سکتی تھی وہ تو نہیں آئی. یہاں پہ تو ہماری جے یو آئی کے ساتھ ڈفرنس آف اوپینین تھا کہ ہم اور وہ ان دی اینڈ انہوں نے بہتر سمجھا اس کے لیے ووٹ دینا, ہم نے یہ بہتر نہیں سمجھا. لیکن آئی ہوپ کہ آگے بھی یہ وہ جو ہے وہ رول پلے کریں گے, کیونکہ اگر اس طریقے سے جو دنیا نے دیکھا کہ جے یو آئی ایف کے سپورٹ کے باوجود آپ کو لوگ پیسوں سے یا ایفیکٹولی جو ہے وہ بدماشی کے زور پہ, جیسے بی این پی کے 2 جو سینیٹرز جن کو لے جایا گیا, اگر اس کے ذریعے آپ نے آئین کو چینج کرنا ہے تو اس سے تو بہتر ہے کہ آئین کو ایبروگیٹ کر دیں, اور جب پھر آئین کو استعمال کرنا تو ایسی حالت میں استعمال کرے کہ وہ ایکچولی فنڈامنٹل رائٹس یا جو ایک آئین کا بنیادی ڈھانچہ ہونا چاہیے اس کے مطابق آپ ملک کو چلا سکتے. اچھا میں ذرا یہ تو پورے ملک کے ساتھ ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو 26ویں آئینی ترمیم کے ظاہر جس طریقے سے ہوئی, لیکن کامران صاحب جو اعلیٰ عدلیہ میں اب کچھ ظاہر یحییٰ آفریدی صاحب نے اپنا عہدہ سنبھالنے کے بعد کچھ اقدام کیے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ جو سینئر ترین ججز ہیں ان کو ججز کمیٹی میں لانے سے عدلیہ کی تقسیم ختم ہو جائے گی؟ آج میں سوشل میڈیا کے کچھ اکاؤنٹس پہ دیکھ رہی تھی, کیونکہ فوج میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب کسی جونیئر کو چیف بنایا جاتا ہے تو سپرسیڈ ہونے والے جو لوگ ہیں وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں یا استعفیٰ دے دیتے ہیں. تو کچھ لوگ یہ سوال بھی کر رہے ہیں کہ جو سینئر ہیں ان کے جوڈیشری میں ایسا کوئی اصول نہیں ہے کہ ان کو جانا چاہیے نہیں جانا چاہیے, کچھ اس پہ مجھے قانونی لحاظ سے میں پوچھ رہی, یہ بھی ذرا بتا دیجیے. دیکھیے جوڈیشری میں ایسا نہیں ہوتا, جو ایج مقرر ہے جو دستوری طور پہ اس کے مطابق جو ہے نا وہ اپنی ڈیوٹیز دیکھتے ہیں. ابھی ریسنٹلی لاہور ہائی کورٹ میں بھی ایسا ہوا تھا, یہ جو چیف جسٹس ہیں محترمہ نیلم صاحب وہ بھی 30 نمبر پہ تھی شاید, اور وہ بھی 2 کو سپرسیڈ انہوں نے کیا ہے. اور اس طرح سے بھی یہاں پہ بھی چونکہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ رائٹلی یا رانگلی آ گئی تھی, تو اس میں پھر ظاہر ہے چیف جسٹس جو ہے نا وہ جو میجارٹی کمیٹی کے اس نے کہا اس کے مطابق وہ آئے ہیں, اور چونکہ ایک دستور کے مطابق معاملہ چلا ہے, بھلے اس کا جو بھی بیک گراؤنڈ ہو, اب اس کو معاملے کو جو ہے نا دستوری ہی کہا جائے گا, اور باقی 2 کو پرفارم کرنا چاہیے. آپ سے کیونکہ بات ہی نہیں ہو پائی ہماری جب سے آپ اس ظاہر ایک بڑے اہم کام میں مصروف تھے, اینڈ وی کین امیجن کہ آپ بہت مصروف تھے, لیکن کیا جے یو آئی فیک کی آپ کیونکہ وہاں نمائندگی کر رہے تھے تو آپ کی طرف سے اعتراض تھا یحییٰ آفریدی صاحب کے نام پہ, یا سینیورٹی کا جو اصول ہے اس پہ آپ کا موقف تھا؟ دیکھیے ہمارا کسی پہ کوئی اعتراض نہیں تھا, ہم اپنے ایک اصول پہ قائم تھے. ہمیں شخصیات سے جو ہے پرسن اسپیسیفک ہم کبھی بھی نہیں ہوئے, نہ ہم کسی کو ووٹ دیتے ہیں پرسن اسپیسیفک ہو کے, نہ کسی کے خلاف ووٹ دیتے ہیں. ہم جو اصول تھا اس کے مطابق, تو یہ پھر کس نے باوجود اس کے باتیں جو ہے نا وہ سرفس ہو گئی ہیں, اس کیمرہ پروسیڈنگ کو جو ہے نا اس کا احترام نہیں کیا گیا, مگر ہم نے جو بھی کیا وہ اصول کے تحت کیا, نہ کہ کسی شخص کے خلاف کیا یا کسی شخص کے حق میں کیا.
बिल्कुल ठीक है। अच्छा, एक ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आते हैं जी। अब ये जो सूरत हाल है, हुकूमत के लिए बड़े चैलेंजेस हैं, कानूनी मामलात हैं, कुछ वो भी पूछेंगे मेहमानों से। हमारे साथ रहिए, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। जी, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। तैमूर साहब, जो ज़ाहिर है एक वकला तहरीक का ऐलान है, हामिद खान आपकी तो पूरी अब इस वक्त जमात जो है वो वकला ही तकरीबन चला रहे हैं, और हामिद खान साहब ने भी इसका ऐलान किया था। पीटीआई का जो स्टांस है वो बुनियादी तौर पर क्या है? आप वकला तहरीक चलाएंगे या आप एक वर्किंग रिलेशनशिप रखेंगे? कैसे ये मामला आगे बढ़ेगा? और बड़े अहम केसेस हैं, जैसे मैं कह रही हूँ कि जो मखसूस नशिस्तों वाला फैसला है उस पर अमल दरामद करवाना है अब नए चीफ जस्टिस ने, या जो बेंच है वो अमल दरामद करवाना चाहता है, तो उसका क्या मुस्तकबिल नजर आता है आपको? देखिए, ये दोनों चीजें म्यूचुअली कॉन्ट्रडिक्टरी नहीं है, और मैं आपको बताता हूं क्यों। याह्या अफरीदी साहब एक ऑनरेबल जज हैं, उनके रेपुटेशन पे कोई दाग नहीं है। जो इशू है, और ये आपको कामरान मुर्तजा साहब भी कह देंगे, वो है एक प्रिंसिपल का, और वो प्रिंसिपल पाकिस्तान में सीनियरिटी का इसीलिए है कि यहाँ पे आप जब तक हमारा पॉलिटिकल सिस्टम मैच्योर नहीं होता, आप ये डिस्क्रेशन सियासतदानों को दे नहीं सकते कि वो अपने आप को बचाने के लिए अपने मर्जी के जजेस जो हैं वो अपॉइंट करें। तो जो वकला की तहरीक है, और मेरे ख्याल में इससे बड़ी होगी, वो इसलिए होगी कि हम जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को जो है वो बहाल करें और उसको सपोर्ट करें, क्योंकि जजेस तो बहुत से लगे हुए हैं। आपने अफरीदी साहब के भी पहले चंद कदम देख लिए, जिसकी वजह से शायद ये फॉलो अप लेजिस्लेशन अभी हो रही है। और टू कॉल स्पेड, मेरे ख्याल में अगर याह्या अफरीदी के नीचे ये सुप्रीम कोर्ट जो डी फैक्टो पोजीशन है, ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की तरफ एक्ट करेगा, तो 2 दिन में पीएमएलएन इनको भी प्रो पीटीआई जज कह देगी, क्योंकि पहले भी जिन जजेस को वो कह रहे थे, चाहे वो जज मंसूर थे या अतर में नल्ला थे, क्या ये वो जजेस नहीं थे जिन्होंने पंजाब और केपी के इलेक्शंस को डिले किया था? या क्या ये वो जजेस नहीं थे जिन्होंने 9 अप्रैल को इमरान खान के खिलाफ फैसला दिया था? नहीं, तो ये ना होना कि पीटीआई भी तो बंदियाल साहब की अदालत से बहुत सारी फेवर्स लेती रही है, ये ना कि आपकी भी नहीं, आपकी भी जो तहरीक है वो सिर्फ अपनी मर्जी तक और अपनी मर्जी के फैसलों तक हो, मतलब इस बात का हमारी मैं तो आपको कह रहा हूं ना कि पेशावर हाई कोर्ट में फॉर एग्जांपल हमारे खिलाफ फैसला हुआ रिजर्व सीट्स में, ठीक है, किसी ने पेशावर हाई कोर्ट को गालियां दी नहीं, क्योंकि उससे पिछले 1.5 साल में पेशावर हाई कोर्ट ने अपने आप को साबित किया था कि फैसला वो गलत ले सही ले, वो इंडिपेंडेंटली ले रहा है। ठीक हो गया। सो आप कह रहे हैं कि आप लोग जो है इस उसूली मौक़िफ़ शहज़ाद साहिबा, जो आप खबरें आ रही हैं, ज़ाहिर है मैंने कहा कि एक सिंपल आप कानून साजी करना चाह रहे हैं, अब आप लोगों को फिर एक दफ़ा हिदायत है। पहले आप लोगों को कहा गया था 25 अक्टूबर तक कहीं नहीं जाना, अब आप लोग तो मेरे ख्याल में महसूर है इस्लामाबाद में, अब आपको कहा गया कि मंगल को आपने मौजूद रहना है, तो आप लोग क्या किसी वही दानियाल चौधरी वाले बिल को टेकअप करने का सोच रहे हैं? अपनी पार्टी को भी कोई एतमाद में नहीं लेता, आपकी पार्टी के लोगों को भी नहीं पता था, 26वीं आनी तरमीम में भी यही था, किसी को कुछ नहीं पता था कि क्या करने जा रहे हैं। अब आप पहले कह देते हैं इत्तेफाक राय हो गया बिलावल साहब और शहबाज शरीफ का, उसके बाद जब आप इनके पास जाएंगे तो ये कैसे, मतलब इत्तेफाक राय कहीं से शुरू होता है, लेकिन यकदम ऐसे लगता है कि आप तैयार हैं बिल्कुल फैसले करके आप काम करना चाहते हैं, तो फिर ये कैसे आपके साथ चलेंगे मौलाना साहब और बाकी लोग? देखिए, जो सिंपल कानून साजी है, ट्यूसडे एक प्राइवेट मेंबर्स बिल होता है, उस पर तो एक अगर प्राइवेट मेंबर को अपना बिल लेके आए हुए हैं पहले से ही, अगर उसके ऊपर हमने वोटिंग कर ली तो वो पास हो जाएगा। मेरे ख्याल में उसमें कोई ऐसा मसला नहीं है। जब हमने ये आइनी तरमीम की हैं तो उसका मकसद यही था कि अवाम के जो मसले मसाइल हैं उनके ऊपर ज़्यादा तवज्जो, आइनी बेंच अगर अलग हो गया ताकि जो सियासी मुकदमात हैं जिनके ऊपर बहुत टाइम गुजरता था वो उधर हो जाए, और अवाम जो कि रिलीफ के लिए बहुत बहुत साल इंतज़ार करते थे उनके लिए आसानी हो जाए। मेरा ख्याल है अभी जजेस के तादाद में बढ़ाने का बहुत गुंजाइश है, और वो होने चाहिए ज़्यादा, ताकि अवाम को रिलीफ ईजिली और क्विक जस्टिस जो है वो मिल सके। जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। तो इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं हम अभी ला रहे जो कि कंट्रोवर्शियल हो, या जिसमें कि हम जब तक अगर हमने आईनी तरमीम करनी होगी तो हम पहले लोगों को करेंगे। मैं अगर आपकी इजाज़त से थोड़ा सा अपने भाई झगड़ा साहब की बातों का मैं जवाब दे दूं कि उनके वही घिसा पिटा बयानियाँ कि ये इतने फॉर्म 47, 45, अब लोग इस चीज़ से तंग आ चुके हैं और पाकिस्तानी इससे आगे बढ़ चुके हैं। उनको अब जिस किस्म की रिलीफ मिल रही है इस हुकूमत के इक़दामात से, जिस तरह की इन्फ्लेशन कम हो गई है, जिस तरह
اب انویسٹمنٹ آ رہی ہے تو لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کون سی ایسی حکومت، اس کی اتحادی جماعتیں جو کہ قوم کے عوام کے لیے بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں. یہ ابھی تک کہہ رہے ہیں سینیٹرز خریدے. ان کو وہ یاد ہوگا وقت جب ان کا سینیٹر آنا تھا اور کتنے لوگ کھڑے ہوئے تھے اور جا کے ووٹ کتنے لوگوں نے دیے. تب تو یہ بڑکے مارتے تھے کہ ہم نے وکٹیں گرا لی، اتنی وکٹیں آج گر گئی، اتنی وکٹیں گر گئی. اس لیے ان کو کیونکہ اپنا ماضی یاد ہے، آج یہ دوسرے کے اوپر بھی وہی باتیں کرتے ہیں. میرا خیال ہے وہ ٹو رانگز والی تو مثال ہمیں دینی، کئی بار ایسا ہوا ہے. بلوچستان کی حکومت بھی جیسے بدلی تھی وہ بھی ہمیں پتہ ہے. کامران صاحب، دو ایشوز ہیں اب. ایک تو یہ کہ ججز کی تعداد بڑھانے پہ میں نے دیکھا تھا کہ اصولی طور پر تقریباً پی ٹی آئی بھی اس کی حامی تھی. میں بہت سارے ان کے لوگوں سے، علی ظفر وغیرہ سے، حامد خان صاحب سے بات کرتی رہی، وہ کہتے ہیں ہاں ججز کی تعداد بڑھنی چاہیے. ان کو وقت پہ اعتراض ہے کہ اب اس وقت کیوں بڑھانے کی بات ہے. آپ اس معاملے پہ کیا سمجھتے ہیں؟ اور جو دوسرا معاملہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں مسلسل عدالتوں میں اب یہ ہو رہا ہے کہ کوئی بھی کیس آ رہا ہے تو وہ کہتے ہیں اچھا پہلے یہ فیصلہ کر لیں کہ یہ آئینی بینچ نے سننا ہے یا سادے بینچ نے سننا ہے. تو بھائی یہ تو عدالت کا کام ہے نا کہ وہ فیصلے پہلے کر لیں. لوگوں کو بلا کے، مدعیوں کو بلا کے آپ لوگوں کو تو نہ خوار کریں کہ ان کی آپ تاریخوں پہ وہ آئیں، آگے سے عدالتیں ان کو جواب دیں کہ ابھی ہم ذرا فیصلہ کر لیں. تو یہ تھوڑا سا اس پہ ذرا کامنٹ کیجئے گا کہ یہ کدھر جائے گا معاملہ. دیکھیے، جہاں تک ججوں کی تعداد بڑھانے کا معاملہ ہے، اس پہ شاید کسی کو اصولی طور پہ کوئی اعتراض نہیں ہوتا، مگر کہ اگر اپنے لوگ لا کے اس میں جو نا وہ اس میں وہ کرنا ہے تو پھر شاید اعتراضات کی بات ہوگی. ویسے ایک چیز دیکھیے، لاہور ہائی کورٹ جہاں پہ سب سے زیادہ کام ہے وہاں تقریباً آدھے ججز نہیں ہیں، 24 یا 23 یا 25 اس کے لگ بھگ نہیں ہے، اور اتنے ہی ہوں گے. جی. تو اس طرح سے کراچی میں چلے جائیے سندھ کے لیے تو وہاں پہ بھی کمی ہوگی، خیبر پختونخوا میں بھی چلے جائیے وہاں پہ بھی ہوگی. تو جو تعداد موجود تھی آپ نے کبھی اس کو بھی پورا نہیں کیا. بلوچستان میں بھی اسی طرح سے ہے، وہ اس کو کبھی پورا نہیں کیا. یہ تھوڑا سا اور ماضی میں چلے جائیے سپریم کورٹ کے حوالے سے، کتنے عرصے تک جو ہے نا وہ تعداد پوری نہیں تھی اور وہ ڈیلے کیا گیا. تو یہ سارا کچھ جو ہے نا یہ شکوک کو جنم دیتا ہے. یہ کوئی مناسب بات نہیں ہوتی ہے کہ کبھی تو جج آپ کے بالکل ہو ہی نہ، اور کبھی جو ہے نا وہ پھر آپ کہیں کہ اس کو بڑھا دیں. آپ سسٹم کو ٹھیک کر بڑھائیے. ہاں آپ سے اچھا مجھے ذرا بریک کا کہا جا رہا ہے، میں وہ آئینی بینچ والی بات آپ سے تفصیل سے پوچھنا چاہتی ہوں. ذرا میں بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں جی، یہی سے گفتگو کو جوڑیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. جی پروگرام ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کامران صاحب آپ اپنی بات ذرا مکمل کر لیں، کیونکہ میں آپ سے وہ آئینی بینچز اور عام بینچز کے اوپر اب جو عدالت میں ہر روز ایک جو بھی ہیئرنگ کے لیے آتے ہیں لوگ، مدعی آتے ہیں وہاں پہ، جو فریقین آتے ہیں، ان کو کہا جاتا ہے جی کہ ان کو بلا کے اس کے بعد ججز آ کے بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اچھا بتائیں یہ ہم سنیں گے یا آئینی بینچ سنے گا. تو اس کا کیسے طریقہ کار وضع ہوگا اور کتنے دن لگ جائیں گے اس میں؟ یہ کنفیوژن رہے گا، بہت عرصے تک رہے گا. وجہ یہ ہے کہ اس حوالے سے جورسپروڈنس نے اب ڈیولپ ہونا ہے، اور کیونکہ ہمارے پاس پریسیڈنٹس موجود نہیں ہوں گے تو پھر جو ہے نا روز ایک پرابلم آئے گا. وکیل صاحب جو ہے نا کوئی نہ کوئی بیچ میں اگر ادھر نہیں چلانا تو ادھر لے جانا ہے تو پھر اس میں کوئی ایسی بات ڈال لیں گے. تو اس پہ جورسپروڈنس جب تک ڈیولپ ہوگا اس میں پھر اتنا ٹائم لگ جائے گا کہ لوگ الٹیمیٹلی اس سے تنگ ہو جائیں گے کہ یار یہ کیا تماشا بنایا ہے. یہ تو انہوں نے تو کہا تھا کہ کیسز کو جو ہے نا وہ جلدی نپٹائیں گی، اور یہ کیسز جو ہے نا وہ نمٹنے کی بجائے جو ہے وہ ایک نے دوسرے کو پاس دیا، دوسرے نے تیسرے کو پاس دیا، بس اس طرح سے چلتا رہے گا. اور جس کیس کو نہیں ہم نے وکیلوں نے چلانا ہوگا اس میں کوئی نہ کوئی اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ بیچ میں ڈلتی ہی رہیں گی، اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ لوگ زیادہ سفر کریں گے. اور اگر کوئکلی مجھے آپ اس پہ بھی بتا دیں کہ جو عمل درآمد ہونا ہے 8 جو اکثریتی بینچ کا جو فیصلہ تھا 8 ججز کا، وہ ابھی تک لٹکا ہوا ہے، وہ معاملہ کیسے اب سمٹے گا؟ کیونکہ انہوں نے تو دوبارہ سے جو وضاحت جاری کر دی، انہوں نے کہا کہ ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ نہیں ہے جو امینڈمنٹ ہوئی ہے الیکشن ایکٹ میں. جی اس کا ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ تو یہ ظاہر ہے وہ نہیں ہوگا، اس کا تو آگے سے پرسپیکٹیو ایفیکٹ ہوگا. تو یہ چونکہ اب اس وقت تک اگر انلیس کہ یہ آرڈر جو ہے نا کہ یہ ججمنٹ جو ہے کہیں پہ ویری ہو جاتی ہے، کہیں پہ جو ہے نا اس کو جو ہے ریکال ہو جاتی ہے، ریویو ہو جاتی ہے، ماس وائز کی ادروائز تو یہ لا آف لینڈ ہے، اس کو ان اینی کیس جو ہے نا امپلیمنٹ ہونا ہے. پھر صحیح. جھگڑا صاحب، جو آپ کی پارٹی کی طرف اگر بات کی جائے تو شیر افضل مروت صاحب بھی میدان میں آگے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ کوئی پارٹی کے پاس پالیسی نہیں ہے، کوئی احتجاج کے اوپر کوئی حکمت عملی نہیں ہے، میں خان کو بتاؤں گا. خان کو بتانے کے چکر میں فیصل چودھری صاحب کے خلاف آپ کی پوری جماعت ہو گئی. وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ ڈی چوک پہ لوگوں کو بلا کے آپ ان کو بے یار و مددگار چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. تو پارٹی کے اندر کیا بن رہا ہے؟ اور بشرا بی بی خیبر پختونخوا ظاہر ہے وہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو وہ وہاں پہ کیا حکومتی معاملات کو اور پارٹی کے معاملات کو دیکھنے کے چکر میں وہاں پہ گئی ہیں؟
देखिए मैं इस पे पार्टी के इंटरनल डिफरेंसेस पे आता हूँ। 2 मिनट मुझे दे दें ये आईनी बेंचेस का मसला जो है वो डिस्कस करने के लिए। जी जी जी। क्योंकि मेरे ख्याल में ये जो है वो हुकूमत की मुनाफिकत को और इनकी बुज़दिली को साफ जाहिर कर देगा। मेरा एक सवाल है, पार्लियामेंट्री इनपुट जजेस के सिलेक्शन में कम से कम थियोरेटिकली तो समझ में आती है। दुनिया की मुझे एक पार्लियामेंट बता दे जहां पे बेंच फॉर्मेशन यानी कौन सा केस कौन सुनेगा वो पार्लियामान डिसाइड करती है। एक ये कामरान मुर्तजा साहब बता दें, मुझे पता या एंड आई नो कि कामरान मुर्तजा साहब क्या कहेंगे क्योंकि उन्होंने तो इस पूरे इशू में बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया है। या पीएमएलएन के हमारे दोस्तों से पूछ लें क्योंकि मेरे ख्याल में जुडिशियल इंडिपेंडेंस पे दुनिया में इनसे बड़े माहिर हैं। इनसे एक मिसाल लेते हैं कि पार्लियामान जो कि जज हो रहा है जिन केसेस में वो बेंच फॉर्मेशन कर रहा है। ठीक हो गया। और दूसरा मामला भी कामरान साहब इस पे कमेंट करना चाहेंगे आप? फिर मैं शजरा से भी कमेंट ले लेती हूँ, फिर मैं इंटरनल पॉलिटिक्स पे आखिर में बात। बेंच फॉर्मेशन में जो ना पार्लियामान का कोई किरदार नहीं है। ये या केसेस ने कहाँ जाना है, किसने सुनना है, ये तो फिर इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी में जो है ना वो डायरेक्ट मुदाखलत हो जाएगी, उसमें कोई किरदार नहीं है। वो शायद उसको प्रॉपरली जो है ना उन्होंने वो नहीं किया। इसमें ऐसा नहीं है बिल्कुल। ठीक है। अच्छा, आप कह रहे हैं कि जो चीजें हुई हैं, जो रूल्स और जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट भी उसके तहत भी कुछ ऐसा नहीं हो रहा कि बेंचेस की फॉर्मेशन में हुकूमत या पार्लियामेंट का कोई वो नहीं है रोल? नहीं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस हैं वो हुकूमत नहीं डिसाइड करेगी। अगर उसमें टॉप 5 जजेस या टॉप 7 जजेस होते तो डिस्क्रेशन ना होता। लेकिन अब जब पार्लियामेंट्री कमेटी बैठेगी और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस जो है वो डिसाइड करेगी, इसका कोई प्रेसिडेंट है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। ये पार्लियामेंट्री कमेटी जो है ना वो सिर्फ उस हद तक थी जिस हद तक चीफ जस्टिस की जो है ना इंतखाब के हवाले से वो तीन का पैनल था, 3 के पैनल में डिसाइड करना था, तो वो अलग से मामला है। बेंचेस के हवाले से इनका हमारा कोई किरदार नहीं है किसी तरह का भी। ठीक हो गया। चले, मेरा ख्याल है तैमूर साहब आपके ठीक बेंच कौन बनाए, ये एक्चुअली सीरियस सवाल है। मेरे ख्याल में अच्छी गुफ्तगू है। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कौन बनाएगा? खुद बनाएंगे, अदालत बनाएगी, खुद बनाएंगे। ये खुद इनका अपना सिस्टम बनाएगा। वो इसमें तो ये पार्लियामानी कमेटी का कम से कम कोई किरदार नहीं है। ठीक है। अच्छा, वक्त क्योंकि मेरे पास कम है, क्विकली तैमूर साहब आप कमेंट कर दीजिए। आपकी जमात के मसाइल क्यों इतने ज्यादा बढ़ते चले जा रहे हैं? क्या बुशरा साहब है कि बाहर आने से मसाइल कुछ कम हो जाएंगे? नहीं, मेरे ख्याल में जो हमारी डीप स्टेट है जिसका एक बहुत छोटा हिस्सा पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी बन रही है, वो बहुत कोशिश ये कर रही है कि फोकस पीएमएलएन के पीटीआई के इंटरनल डिफरेंसेस पे। इंशाल्लाह पीटीआई एक रहेगी। हमारे फोकस 2 है, इमरान खान साहब के रिलीज और पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती, और इस पे ही फोकस जो है वो रखेंगे। इंशाल्लाह हम अपने इंटरनल मसले सारे सॉल्व करेंगे। शजरा, कैसे आप इंडिपेंडेंस के लिए आप कह रहे हैं हमने ये किया, लेजिस्लेशन इंश्योर कैसे करेंगे? जाहिर बात है कल को बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो हुकूमत चाहती है कि उनके हक में हो, मखसूस नशिस्तें आप लोग चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जहाँ आप उलझे में अदालतों के साथ। देखिए, एक बात तो मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगी कि पीएमएलएन और उनकी इत्तेहादी जमातें का बिल्कुल ये फोकस नहीं है कि पीटीआई के इंटरनल मैटर्स में हम सोचें या हमारे पास वक्त नहीं है। हम तो सिर्फ़ और सिर्फ मुल्क की मईशत को बेहतर करने के लिए काम कर रहे हैं, जिसके के नताइज अब सामने आना भी शुरू हो गए हैं। जहाँ तक सवाल है इनकी इंटरनल का, वो तो पता चल रहा है कि जिस तरह बुशरा बीबी गई हैं सीधा केपी क्यों गई हैं? वो वहाँ पर जाके उन्होंने कंट्रोल संभालने की कोशिश करनी है। इमरान खान की बहनों ने अपना कंट्रोल संभालने की कोशिश करनी है। इनकी जमात बहुत सारे धड़ों में, ग्रुप्स में अब आ चुकी है और आपस में सबके झगड़े। लेकिन ज़ाहिर है बिल्कुल ये सियासी माहौल को बेहतर करने के लिए आपकी कोई ख्वाहिश होगी कि आइंदा? देखिए, हम तो बहुत दफ़ा कोशिश कर चुके हैं कि सियासी माहौल को बेहतर करे। इट्स वेरी क्लियर कि ये पार्टी सियासत में या सियासी चीज़ों में, सियासी क़ुव्वतों के साथ बात करने में या जमहूरियत के इस्तेहकाम में बिलीव नहीं करती। ये सिर्फ सड़कों की सियासत पे बिलीव करती है, लेकिन अब अवाम इनके लिए निकलने में इंटरेस्टेड नहीं। एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कामरान साहब ने, उन्होंने कहा था धोखा होगा अगर आप लोग जो एजेंडा निकाला गया तो उसको वापस, तो धोखा तो नहीं अब मौलाना साहब को देंगे? धोखा नहीं देंगे, क्योंकि एक बार पहले दिया था उनको धरना बुला के धोखा। नहीं, मौलाना साहब के साथ बिल्कुल हम मुशावरत के साथ करेंगे। जो बहुत शुक्रिया शजरा मंसूर अली, कामरान मुर्तज़ा साहब और तैमूर झगड़ा साहब हमारे साथ मौजूद थे। जी, आज के लिए इतना। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।